अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद अपने नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, मुझे कभी कभी खुशफहमी होती है कि मैं नजूमी हूँ। फिर जब मैं अपने इस सुपर नेचुरल पावर के खुमार से बाहर निकलकर ठंडे दिमाग से और न्यूट्रल होकर सोचता हूं तो फिर मुझे पता लगता है कि ये मेरी कोई खासियत नहीं है, बल्कि आप इसे पाकिस्तान आर्मी की, पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस सर्विसेज है उनकी नालायकी कहें, नाअहली कहें, इनकम्पिटेंस कहें या उनकी प्रिडिक्टेबिलिटी कहें, जिसकी वजह से मुझ जैसे एक एवरेज माइंड के इंसान जो है वो भी हफ्तों बाद की, कई दफा महीनों बाद की, बल्कि कई दफा सालों बाद की प्रिडिक्शन सही तौर पर कर लेता है। बहरहाल, अपने वीलॉग का आगाज करने से पहले दो गुजारिशात। पहली गुजारिश तो ये कि आपने याद रखना है कि पाकिस्तानियों का कातिल आसिम मुनीर है। और दूसरी गुजारिश, अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से आगाह करें। दोस्तों, रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जब मैंने अपने वीलॉग्स का आगाज किया आज से तकरीबन 1-1.25 साल पहले, तो तब से मैं बारहा कह चुका हूं अपने पिछले वीलॉग्स में कि आसिम मुनीर की कबूलियत के सिर्फ दो ही रास्ते हैं। पहला रास्ता, जो कि आइडियल भी है, वो ये है कि आसिम मुनीर को अवाम एक्सेप्ट कर लें, पाकिस्तानी अवाम एक्सेप्ट कर लें। फॉर्म 47 की मैं बात नहीं कर रहा, मैं आम अवाम की बात कर रहा हूं। और अगर पाकिस्तानी अवाम इन्हें एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आसिम मुनीर अपने ओहदे पर चलते रहेंगे। दूसरा रास्ता आसिम मुनीर के पास यह है कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट, खासकर जो अमेरिका और यूरोपीय ममालिक हैं, उनको, उनकी सपोर्ट आसिम मुनीर को हासिल हो। यानी कि या तो ये दोनों फैक्टर्स हों तो तब आसिम मुनीर चल सकते हैं, या इनमें से कम एक पार्टी आसिम मुनीर साहब के साथ खड़ी। अब दोस्तों, अमेरिका में इलेक्शन से पहले अमेरिकी इंतजामिया, यानी कि जो जिन्हें हम डीप स्टेट कहते हैं या अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट है, उसकी चूंकि आसिम मुनीर को सपोर्ट हासिल थी, उन्होंने ही ये रिजीम चेंज ऑपरेशन करवाया था। इसकी वजह से जो यूरोपीय ममालिक हैं उनको भी अमेरिका का साथ देना पड़ा और उन्होंने भी इस रिजीम चेंज को एक्सेप्ट किया या इसे सपोर्ट किया। इसलिए आसिम मुनीर अपने ओहदे पर टिके हुए हैं। पाकिस्तानी अवाम की सपोर्ट इन्हें पहले दिन से हासिल नहीं थी और अब तक हासिल नहीं है। मगर अमेरिकी इलेक्शन के रिजल्ट्स आने के बाद अब सूरत हाल बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो चुकी है। आपके नॉलेज में है कि किस तरह जो अमेरिकी सदर नए बनने वाले हैं, ट्रंप साहब, उनकी जो काबीना के अरकान हैं, उन्होंने किस तरह पाकिस्तानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का और पाकिस्तानी मिलिट्री का और आसिम मुनीर साहब का नातका बंद कर रखा है। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने तई पूरा जोर लगाकर देख लिया, मगर अमेरिका और मगरबी ममालिक में इन्हें अब अपनी दाल गलती हुई नजर नहीं आ रही। अब आसिम मुनीर का प्लान यह है कि अवाम की ताईद हासिल की जाए। अब दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीलॉग्स में, जो मैंने तकरीबन 1 साल में किए, मैंने मुतअद्दिद दफा ये कहा कि अवाम की ताईद हासिल करने का आसिम मुनीर के पास सिर्फ एक ही रास्ता है, और वो रास्ता और वो तरीका यह है कि खित्ते में किसी नई जंग का आगाज किया जाए। हाफिज आसिम मुनीर ने मेरी तवक्कुआत के ऐन मुताबिक इस मशवरे को बड़े सीरियस अंदाज में लिया और अब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पूरी कोशिश कर रही है कि खित्ते में कोई जंग हो और पाकिस्तान उसमें इन्वॉल्व हो। पाकिस्तान मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का प्लान यह है कि फौज के जिस इमेज का पिछले 2-2.5 साल में, 3 साल में भुरकस निकल चुका है, उसको किसी तरीके से कुछ हद तक जरूर बहाल किया जाए, ताकि
आसिम मुनीर को अवाम में कबूलियत हासिल हो और वो अपनी सीट पर कायम रहें। जी दोस्तों, आज से कुछ माह पहले तक आसिम मुनीर एंड को का ख्याल ये था कि इसराइल और ईरान के दरमियान कोई जंग शायद हो जाए। इनकी बहुत ज्यादा ख्वाहिश थी कि ईरान और इसराइल के दरमियान जंग हो, और क्योंकि उनसे इस जंग से इन्हें ये लगता था कि अमेरिका फिर इसराइल की मदद को आएगा। जब अमेरिका इस खित्ते में इसराइल की मदद को आएगा तो खित्ते में उसे एक नए हलीफ की जरूरत पड़ेगी, और ईरान से मुकाबले के लिए पाकिस्तान से अच्छा और सस्ता हलीफ उन्हें पूरी दुनिया में मुयसर नहीं हो सकता। अगर पाकिस्तान को बतौर हलीफ अमेरिका ने इस्तेमाल करने का सोचा तो फिर आसिम मुनीर साहब की एक्सेप्टेंस बरकरार रहेगी और वो अपनी जगह पर बरकरार रहेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बात नहीं बनी। हालांकि इसराइल ने पहले ईरान ने इसराइल के ऊपर हमला किया और फिर इसराइल ने उसका जवाब भी दिया। उसके बाद आम ख्याल यही था कि अब ईरान दोबारा अटैक करेगा, लेकिन ईरान ने ठंडे दिमाग से काम लिया और उसका कोई जवाब नहीं दिया। तो आसिम मुनीर साहब की जो अरमान थे उन पर औस पड़ गई। दूसरा सिनेरियो जो आसिम मुनीर एंड को के जहन में है वो ये है कि इंडिया से जंग की जाए। अगर इंडिया से आसिम मुनीर साहब जंग करने का सोचते हैं या जंग करते हैं तो उससे शायद अवाम की कुछ तायद आसिम मुनीर को हासिल हो जाती, मगर अमेरिका इंडिया के साथ खड़ा होता और अमेरिका का प्रेशर बर्दाश्त करने की आसिम मुनीर साहब में बिल्कुल सकत नहीं है। इसलिए आसिम मुनीर ने इस तरह का कोई कदम नहीं उठाया कि इंडिया की तरफ वो मैली आंख से भी देखें। तीसरा ऑप्शन ये हो सकता था कि ईरान से बराह रास्त जंग की जाए। उसका फायदा ये होता कि अमेरिका, जो कि ईरान का अजली दुश्मन है, इस मौके को हाथ से शायद ना जाने देता और आकर पाकिस्तान को सपोर्ट करता, जिससे जो आसिम मुनीर साहब है उनको अमेरिका की कम से कम एक्सेप्टेंस मिल जाती। अमेरिका में कोई भी सदर हो, लेकिन जहां पर ईरान की बात आएगी उन सब का, सारे सदूर का या सारी पार्टीज का या आम अवाम का भी शायद मौकफ एक ही है। इससे अमेरिका की तायद तो आसिम मुनीर को मिल जाती, मगर अवाम की तायद ना मिलती। लेकिन खैर, उन्हें कोई इसकी परवाह भी नहीं है। तो दोस्तों, अपने इस ख्वाब की तकमील के लिए आसिम मुनीर ने कोशिश भी की। आपको याद होगा कि कुछ रोज पहले ईरान पर एक हमला किया गया, जिसका जवाब फिर ईरान ने भी दिया, लेकिन उसके बाद बात फिर ठंडी हो गई और आगे फिर कोई बात ना बन सकी। अब जो चौथा ऑप्शन आसिम मुनीर के पास रह जाता है और जो शायद आखिरी ऑप्शन भी है, वो ये है कि अफगानिस्तान से जंग की जाए। अगर आप पाकिस्तान के हमसायों की बात करें तो अफगानिस्तान सबसे कमजोर हमसाया है। आपके नॉलेज में है कि अभी अभी वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होना शुरू हुआ है। उनके पास कोई फिजाइया नहीं है, कोई नेवी नहीं है, और शायद इसी चक्कर में पाकिस्तान एयरफोर्स ने अफगानिस्तान पर कुछ रोज पहले हमला भी किया, जिसका अफगानिस्तान ने रिएक्शन देने का इंदिया भी दिया है। अब इसमें इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये हुई कि जो हमारे DGISI हैं, जनरल आसिम मलिक साहब, वो कुछ रोज पहले ताजिकिस्तान के दौरे पर तशरीफ ले गए। इससे लगता है कि कोई ना कोई खिचड़ी बहरहाल जरूर पक रही है। अगर अफगानिस्तान से पाकिस्तान की जंग होती है तो सूरत हाल बड़ी इंटरेस्टिंग होगी। तो दोस्तों, अगर अफगानिस्तान से पाकिस्तान की जंग होती है तो एक ऑप्शन ये हो सकता है कि अमेरिका अफगानिस्तान की मदद को आ जाए।
لیکن شاید پاک فوج کو کچھ حد تک عوام کی تائید حاصل ہوگی۔ دوسرا سینیریو یہ ہو سکتا ہے کہ انڈیا امریکہ کے ساتھ یا امریکہ کے بغیر افغانستان کی مدد کو آ جائے۔ اگر اب انڈیا انوالو ہوا تو عوام کی تائید ڈیفینیٹلی عاصم منیر کو حاصل ہوگی۔ لیکن پھر اہم سوال کہ افغانستان کا ریئیکشن کیا ہوگا۔ دوستو یہاں پر یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ افغانستان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں۔ آپ افغانستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں۔ میرا خیال ہے کہ اس جنگ کے نتیجے میں افغانستان کا شاید آپ کچھ خاص بگاڑ نہ سکیں، لیکن افغانستان سے پھر جو دہشت گردوں کی آمد کا سلسلہ پاکستان میں جاری ہوگا، اس کے نتائج پاکستان کی عام عوام کو بھگتنے ہوں گے، اور ان نتائج کی صورت میں عوام کو پھر پاکستان آرمی کی جانب ہی دیکھنا پڑے گا کہ وہی ان کو بچانے کے لیے کچھ کریں، کیونکہ سیکیورٹی ان کی ذمہ داری ہے۔ اس لیے عاصم منیر کو عوام کی تائید مل پائے گی۔ اس وقت یہ جو امریکہ کی میں نے بات کی ہے اور انڈیا کی بات کی ہے اس جنگ میں شمولیت، یہ بڑی دور کی کوڑی ہے، مگر اسے خارج الامکان قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اب میں آتا ہوں ڈی جی آئی ایس آئی عاصم ملک نے جو تاجکستان کا دورہ کیا ہے اور وہاں جا کر حکومت سے ملے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ دوستو کل کے روز ڈاکٹر معید پیرزادہ صاحب نے ایک اپنا ویلاگ کیا تھا وخان جو کوریڈور ہے اس کے اوپر۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ویلاگ کو ضرور دیکھیں، کیونکہ انہوں نے بڑی ریسرچ کے بعد بہت کمپریہنسو قسم کا ایک اس کو ایکسپلین کیا ہے۔ بہرحال وخان کوریڈور ایک چھوٹا سا ایریا ہے جو تاجکستان کو پاکستان سے علیحدہ کرتا ہے، اور یہ جو ایریا ہے یہ افغانستان کے کا حصہ ہے۔ اس کا ایک سرا، اس کوریڈور کا ایک سرا چائنا سے ملتا ہے۔ تاریخی طور پر یہ جو کوریڈور ہے چھوٹا سا، یہ شاہراہ ریشم کا ایک زمانے میں حصہ تھا، اور اس کے تھرو تجارت ہوتی تھی سینٹرل ایشیائی ممالک تک۔ مگر اور اب افغانستان یہ چاہتا ہے کہ اس ایریے سے تجارت کی جائے چائنا کے ساتھ۔ مگر دوستو وخان کوریڈور کا جو علاقہ چائنا کا ہے، مطلب جس علاقے میں سے یہ کوریڈور جڑا ہوا ہے، وہاں پر چائنا میں مسلمانوں کی آبادی ہے، اور وہ چائنا سے خوش نہیں ہے۔ وہاں پر آئے دن ایکشنز ہوتے رہتے ہیں چائنیز آرمی کی جانب سے۔ چائنا کو لگتا ہے کہ اگر اس راستے سے تجارت افغانستان سے کھولی جائے تو چائنا میں انسرجنسی بڑھ جائے گی، خاص کر اس ایریے میں جہاں پر مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے، جس کی وجہ سے ان کو مستقبل میں مشکلات ہو سکتی ہیں۔ اس وجہ سے چائنا نے اس کوریڈور کو اپنی طرف سے بند رکھا ہوا ہے۔ اگر پاکستان اس چھوٹے سے علاقے پر قبضہ کر لیتا ہے تو اس کا ایک جو فائدہ ہوگا وہ تو یہ ہوگا کہ چائنا اور افغانستان کے درمیان کوئی ڈائریکٹ سرحد نہیں رہے گی، اور پھر اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ پاکستان کا جو بارڈر ہے، اگر اس علاقے کو وہ کنٹرول کر لیتا ہے تو وہ پھر ڈائریکٹلی تاجکستان سے مل جائے گا، اور پھر پاکستان سے جو سینٹرل ایشیا کی ریاستیں ہیں وہاں تک تجارت بڑی آسانی سے ہو پائے گی۔ اب اہم سوال یہ کہ کیا پاکستان وخان کوریڈور پر قبضہ کرے گا؟ دوستو کوئی بھی ذی شعور شخص یہ نہیں کرے گا، کیونکہ افغانستان ایک سخت قسم کا ریئیکشن دے گا، اور جس ریئیکشن کے نتیجے میں پاکستانی عوام کو بہت سارا نقصان ہوگا۔ پاکستان میں انسرجنسی بڑھ جائے گی، دہشت گردی بڑھ جائے گی، تو اس لیے کوئی ذی ہوش اور ذی شعور شخص تو اس
حملے کی یا اس قبضے کی حمایت نہیں کرے گا، مگر عاصم منیر کے کنڈکٹ کو دیکھا جائے تو عاصم منیر اس سے گریز نہیں کرے گا۔ اس کو صرف یہ گارنٹی درکار ہے کہ امریکہ اور کچھ حد تک انڈیا اس میں انوالو نہ ہو اگر افغانستان پر حملہ کیا جاتا ہے عاصم منیر کی جانب سے۔ دوستو، اگر عاصم منیر اپنے ہی ملک میں، اپنے ملک کے دارالحکومت میں دن دہاڑے نہتے عوام کو کیمروں کی موجودگی میں مروا سکتا ہے، اپنی ضد کی خاطر ملک کی اکانومی کا بھٹا بٹھا سکتا ہے، انفراسٹرکچر آپ کا جو سوشل ایک ایتھکس ہیں، نارمز ہیں، ان کو اگر وہ دفنا سکتا ہے، چادر اور چار دیواری کے تقدس کو اگر وہ پامال کر سکتا ہے، لوگوں کو اغوا کر کے انہیں مروا سکتا ہے، ججوں، میڈیا اور سیاستدانوں کو ان کی پرائیویٹ ویڈیوز کے سر پر خرید کر ان کی پرائیویٹ ویڈیوز کے سر پر یا پھر خرید کر مینج کر سکتا ہے، اور وہ بھی اس کے لیے کہ صرف اس کی نوکری اور ایکسٹینشن برقرار رہے، تو میرے خیال میں عاصم منیر کے لیے یہ بہت چھوٹی قربانی ہوگی اگر عوام کا جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے اس صورت میں کہ افغانستان کے ساتھ جنگ کی جائے۔ اب اس بات کا فیصلہ امریکہ کی جو ڈیپ سٹیٹ یا دوسرے الفاظ میں امریکی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کرے گی کہ کیا یہ حملہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اگر ان کی طرف سے گارنٹی آ جائے کہ وہ انوالو نہیں ہوں گے اس معاملے پہ، تو میرے خیال میں پاکستان گریز نہیں کرے گا کہ وہ افغانستان پر چڑھائی کر دے۔ جی دوستو، میں اللہ میاں سے دعا کرتا ہوں کہ میرا تجزیہ غلط ثابت ہو۔ اس بات کی خوشی مجھے سب سے زیادہ ہوگی، کیونکہ اگر یہ تجزیہ ٹھیک ہوا تو مجھے پاکستانی عوام کا مستقبل بہت ہی تاریک نظر آ رہا ہے۔ خدا پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔